दोबारा चैलेंज रिपीट कर रहा हूं, दोबारा। तुम्हारा वो जाहिल और की कुत्ती दोनों एक साथ लाइव नेशनल टीवी के ऊपर डिबेट रेडी हैं। टॉपिक इनकी मर्जी का, यहां तक बोल रहा हूं, टॉपिक इनकी मर्जी का, मगर डिबेट होगी नेशनल टीवी पर, यूट्यूब पर नहीं, नेशनल टीवी पर। जिस जगह आप प्रोपेगेंडा उठाते हो उसी जगह में तुम्हारे नैरेटिव को दफन ना किया अल्लाह के हुक्म से, अल्हम्दुलिल्लाह, तो कहना यह आवाज़ हक न थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के हुक्म से उसी जगह पर तुम्हारी कब्र खोदूंगा तुम्हारे नैरेटिव की, नेशनल टीवी के ऊपर, दुनिया देखेगी। बात करते हैं 15-15, 16-16 साल के लौंडों को बहकाकर पैसे की लालच दे, लड़कियों के धंधे में इन्वॉल्व कर, डर धौंस और धांधली भय के धंधा करते हैं घर वापसी का। दलील की बुनियाद पर इतनी औकात नहीं है कि 1 मिनट के लिए स्टेज ही ज्वाइन कर जाएं, खाली बैठा हुआ हूं। ये चीज है, ये मूवीज बन रही हैं, लोगों के दिल बदल गए हैं, इस्लाम से लोग शर्मा रहे हैं, फलाना हो गया है, फैजाना हो गया है, इतने लोग इस्लाम से मुतनफ़िल हो गए हैं, सर्वेज दिखाए हैं, इंडिया में 1 करोड़ हो गए हैं, अगले साल 5 करोड़ हो जाएंगे। किधर होंगे? घर बैठकर? ये सेंसस घर बैठकर कर रहे हो क्या ग्राउंड पर भी कोई है? क्योंकि वो भी आजकल कुछ नहीं बोलते। जैसे वो मूर्तियां तुम्हारी गूंगी है, वैसे ही तुम्हारे ये देवता आज गूंगे हो गए हैं। मुसलमान बैठा है मैदान में, हैं? हम तो मौजूद हैं, हम तो मक्तल में हैं, तुम नजर नहीं आ रही। मैंने 1 साल पहले छोड़ दिया था, मेरा 5 साल पहले ईमान डगमगा गया था, 6 महीने से मुझे नींद नहीं आ रही। मैंने जनाब सुना.com और कुरान.com देख लिया था, मैंने इस्लामोफोबिक साइट्स घोल कर पी ली हैं, मैंने जनाब एक्स मुस्लिम्स की सारी स्ट्रीमें देखी हैं। किधर हो? किधर हो? किस जगह हो? किधर गायब हो? ये बैठा है, अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का खादिम बैठा है यहां। एक तो हमने डिबेट का लाइव नेशनल टीवी के ऊपर चैलेंज दे दिया इनके 2 बड़े चैंपियंस को, जो बड़े 30 मार खान है। ठीक है, बैठ जाएं, मुझे कॉल करें, मेरी ईमेल है स्क्रीन के ऊपर, मैं दिखा देता हूं। ठीक है, ईमेल आपकी स्क्रीन पर आ रही है। मुझे कोई भी नेशनल टीवी वाले ईमेल करें, खुद करना चाहते हैं, साहिल में से, कुत्ती में से कोई मुझे ईमेल करना चाहता है, ये ईमेल है मेरी, मुझे कॉल करें। लाइव डिबेट होगी, लाइव नेशनल टीवी के ऊपर होगी। ये 2 शर्तें मैंने चीजें रख दी हैं। इसके अलावा जो चीज आपने डिस्कस करनी है वो वहां डिस्कस कर लेंगे। ब्लास्फेमी मैं नहीं करूंगा, मगर अगर आपने अपनी जुबान को ऊपर नीचे करने की कोशिश की तो फिर मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा। फिर नेशनल टीवी के ऊपर ऐसा तांडव दिखाऊंगा कि तुम्हारे इस्लामोफोब्स टीवी का बटन ऑन करने से पहले 50 बार गायत्री मंत्र पढ़कर टीवी के ऊपर गंगा जल उंडेल कर फिर टीवी ऑन किया करेंगे। ऐसी जात की सौगात मैं सुनाऊंगा ना नेशनल टीवी के ऊपर, फिर याद करोगे। ये भाई याद रखना, और मेरा राइट है कि अगर तुम इस्लाम के ऊपर को जुबान दराजी की तो डिफेंस का मेरा राइट है। मुझे पूरी दुनिया का कॉन्स्टिट्यूशन उठाओ, मुझे राइट टू डिफेंस, राइट टू डिफेंड, ये मेरा राइट है बेसिक। अब दूसरा पॉइंट समझ लें, बहुत इंपॉर्टेंट है। साहिल ने अपने पूरे कैरियर के अंदर सिर्फ 1 डिबेट की है प्रॉपर, जिसे एकेडमिक डिबेट कहा जा सकता है, टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर। 1 डिबेट, वो भी अपने चैनल पर, वो डिबेट की। उस डिबेट के अंदर जो दुर्गति उसकी हुई है और जो जहान का जूता इस कुतूरे को पड़ा है, वो सबके सामने है। टॉपिक इनका फेवरेट, तैयारी इनकी तगड़ी, माहौल इनकी मर्जी का, मैदान इनका, टर्म्स एंड कंडीशंस दोनों तरफ से तय हुई। जो दुर्गति बनी वो आपको पता चल गया है, पता चल गया।
اب آ جاتے ہیں دوسرے بندے کے اوپر، یسوع کی کتی پر. پہلی بات یہ ہے جن لوگوں کو نہیں پتا، آواز حق لائیو کے اوپر ایک پوری سٹریم پڑی ہوئی ہے، ایڈم سیکر واز ناٹ اے مسلم. میں نے اس کی زبان سے ثابت کیا ہے کہ یسوع کی کتی کبھی بھی بائی برتھ مسلمان تھا ہی نہیں، کبھی بھی نہیں تھا. آواز حق لائیو انڈیا کے اندر پوری پلاننگ کے تحت پروپیگنڈا کو پھیلاتے ہوئے بین کیا گیا ہے. اسی لیے اگر کوئی وہ سٹریم دیکھنا چاہے تو وی پی این، سکیور وی پی این آپ اپنے پاس انسٹال کریں، وی پی این ایڈ کریں، اور اس ڈیبیٹ کو جا کر، اپنا اس سٹریم کو جا کر، ایڈم سیکر واز ناٹ اے مسلم، اس کو جا کر دیکھ لیں، وی پی این لگا کر آواز حق لائیو کے اوپر وہ پڑا ہوا ہے. اب آ جاتے ہیں واپس، یا اگر آواز حق آفیشیل پر بھی چیک کریں گے تو اس کے مختصر کلپس وغیرہ پڑے ہوئے ہیں آواز حق آفیشیل کے اوپر بھی. اب دوسرا سن لیں، کوئی ایک ڈیبیٹ یسوع کی کتی نے، ہاں آواز حق آفیشیل پر پڑی ہے، تھینک یو. کوئی ایک ڈیبیٹ کتی نے کرسچینٹی ورسز اسلام کے اوپر کی ہو تو میدان کے اندر رکھ دو، چیلنج ہے. کوئی ایک ڈیبیٹ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز طے کر کے اکیڈمک ڈیبیٹ سامنے رکھ دو. پتہ ہے کیوں ساحل نے اور ایڈم سیکر نے ڈیبیٹس کرنا چھوڑ دی ہیں؟ ایڈم سیکر تو بہرحال کرتا ہی نہیں تھا نا، وہ تو محتاط کتی ہے. محتاط کتی اسے کہتے ہیں کہ جو دور سے آتے ہوئے پتھر کو دیکھ کر اپنی سوراخ کے اوپر دم رکھ لیتی ہے، تو وہ محتاط کتی ہے، یسوع کی کتی. اب غور سے سنیں، ایک ڈیبیٹ اکیڈمک ٹرمز اینڈ کنڈیشنز طے کر کے کرسچینٹی ورسز اسلام کے اوپر نہیں کی، کیا یہ محض ایک اتفاق ہے؟ کیا یہ محض ایک رینڈم چیز ہے؟ نہیں. میرے انومان کے مطابق، میری اسیسمنٹ کے مطابق، جاہل کی ڈیبیٹ میں جو درگتی ہوئی تھی، اس کے بعد یہ بیک اینڈ پر بیٹھ کر انہوں نے کیا میٹنگ، اور اس میٹنگ کے اندر انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ڈیبیٹ کرنا مسلم اکیڈمکس کے ساتھ یا مسلم ڈیبیٹرز کے ساتھ ڈیبیٹ کرنا ہمارے دھندے کے لیے ہانیکارک ہے. اور اگر ہم ڈیبیٹ کریں گے مسلمانوں کے اکیڈمکس کے ساتھ یا ڈیبیٹرز کے ساتھ یا سپیکرز کے ساتھ پراپر، تو وہ ہمارے لیے چندہ، دھندا اور پاکھنڈ، یہ جو سارے انہوں نے سٹارٹ کیا ہوا ہے جیبیں بھرنے کے لیے، اس کے لیے ہانیکارک ہے، یہ بیس ہے. اسی لیے میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ان لوگوں نے ایک زمانہ گزر گیا ہے کہ کوئی ڈیبیٹ نہیں کی. اسی لیے میں ان دونوں کو چیلنج کر رہا ہوں. نیشنل ٹی وی تمہارا پسندیدہ پلیٹ فارم، لائیو دونوں کے ساتھ ڈیبیٹ ہوگی. ریڈیو تو اس پیغام کو پہنچاؤ ان تک. ہم دیکھیں کہ جن سوروں کو تم نے حرام کھلا کھلا کر پالا ہے، ان سوروں کی چمڑی موٹی ہے، یہ کیا ہے، یہ ہم دیکھیں گے.